पेश खिदमत है अफसानों का मजमुआ वो फसाने तेरे। तहरीर और आवाज़ रूही फर्रुख। अब हुई ईद। कहने को तो आज की रात चांद रात थी, लेकिन किसी भी जाविये से चांद रात कहलाने की मुस्तहिक नहीं थी। न घर में कोई चहल पहल थी, न बावर्ची खाने में कुछ होता नजर आ रहा था। बबली के लाख मर्तबा कहने के बावजूद बाजी ने अब तक मेहंदी को हाथ नहीं लगाया था। भाईजान अलग सर लपेटे पड़े थे। अम्मी की दही बड़ों की दाल और कबाबों का कीमा जूं का तू रखा था। अब्बा, जो बहुत शौक से चांद रात को सारे बच्चों के कपड़े इस्त्री करके लटका देते थे, दुनिया से बेजार बैठे थे। टीवी खामोश था, रेडियो चुप था। गरज घर में चांद रात की कोई चांदनी ना थी। आखिर क्यों? इसलिए कि घर में पिछले 5 दिन से बिजली नहीं थी। पहले 2 दिन तो इस आस में गुजर गए कि बिजली अब आई कि तब आई, लेकिन जब बार बार टेलीफोन पर शिकायत दर्ज करवाने का कोई नतीजा बरामद ना हुआ, तो अब्बा बनफ़्से नफीस KESC के दफ्तर जा पहुंचे। वहां से आखिरकार ये अंदोहनाक खबर लेकर पलटे कि कोई बड़ी खराबी होने के बायस कम से कम अगले 3 दिन तक लाइट आने का कोई इम्कान नहीं है। आगे का हाल खुदा जाने। सबके ऊपर कोई अब बिजली गिर पड़ी। उफ मेरे अल्लाह, अब क्या होगा? ईद सर पर खड़ी है, हजारों काम पड़े हैं, लाइट ही नहीं होगी तो फिर क्या होगा और कैसे होगा? इस किस्म के अनगिनत सवालात सबके जहन में आए। सबसे पहले अब्बा का ध्यान पानी की तरफ गया। गोया अब पानी की मोटर भी नहीं चलाई जा सकती, लिहाजा टंकी में मौजूद पानी को इंतहाई किफायतशवारी के साथ इस्तेमाल करने का सोचा गया और अम्मी ने ईद के दिन तक सबके नहाने धोने पर पाबंदी लगा दी। मैले कपड़ों में से छांट कर सिर्फ इंतहाई ज़रूरी कपड़े धुलवाए जाते। बर्तन ज़रा ज़रा से पानी से धुलते। गनीमत था जब तक नलों में पानी आता रहता, लेकिन सिर्फ पानी बचा लेने से ही तो काम नहीं चल सकता था। जैसे जैसे दिन गुजरे, सब जैसे अपने आप से भी बेजार नजर आने लगे। किसी का कुछ करने को दिल ही नहीं चाहता था। हद तो ये है कि आज चांद देखने भी अब्बा के साथ कोई छत पर नहीं गया। सब वहीं टीवी लाउंज में उल्टे सीधे मुंह लपेटे पड़े रहे और अब्बा की चांद मुबारक की भी किसी को कोई खुशी ना हुई। बबली को सबसे ज्यादा अफसोस टीवी के ना चलने का था। हाय, कितने अच्छे प्रोग्राम आते हैं चांद रात को, सब निकल गए। उसने ठंडी सांस भरकर सोचा, लाइट होती तो मैं अपना वीडियो गेम ही खेल लेता आपके साथ, है ना बबली फुप्पो? यासिर ने अफसोस का इजहार किया। इसे वीडियो गेम की पड़ी है। यहाँ अभी तक ना दही बड़े बने हैं और ना कबाब। सुबह मेहमान क्या हवा खाएंगे? मैं कहती हूँ लड़कियों, उठकर छोलों के लिए चने ही भिगो दो जरा। मेवा काट लो शीर खुरमे का। क्या हाथ भी बिजली से चलते हैं तुम लोगों के? उठते हैं ना अम्मी, अभी करते हैं, बाजी ने सख्त बेजारियत से कहा। बाजी पहले मेरी मेहंदी लगा दें प्लीज। बबली ने कोई 118वीं मर्तबा इल्तिजा की। भाई तंग ना करो, दिल नहीं चाह रहा मेरा। बाजी का कोई इरादा नहीं था ब्लैकआउट में मेहंदी लगाने का। बबली का दिल टूट गया। क्या वो बगैर मेहंदी लगाई ही ईद मनाएगी? उसने बड़ी आस से भाभी की तरफ देखा, मगर वो खुद मोमबत्ती की रोशनी में घुसी न जाने क्या किए जा रही थी सुई धागे से। ये तुम क्या कर रही हो इतने अंधेरे में? अम्मी ने हैरत से उनकी तरफ देखकर पूछा। अम्मी, गुड़िया के पजामे का नेफा मोड़ रही हूँ। सोचा था लाइट आ जाएगी तो 2 मिनट में बना लूंगी, मगर कमबख्त आके ही नहीं दी। अब सुबह तो उसको लाजमी चाहिए। भाईजान अपने कांपते हाथों में इस्त्री शुदा कपड़ों का बंडल लिए बरामद हुए। उफ मेरे अल्लाह, इस कदर लंबी लाइन थी उस ड्राई क्लीनर के यहाँ। लगता था सारे शहर की बिजली गई हुई है। ये भी अब्बा का मशवरा था। बकौल उनके लड़कियों के कपड़ों की इस्त्री की तो खैर है, मगर लड़कों की कमीज शलवारें तो हर हालत में इस्त्री शुदा होनी चाहिए। नमाज को जाना होता है उन्हें। मैं जाकर सिल ढूंढती हूँ, वहीं कहीं अंदर पड़ी होगी। अम्मी का दिमाग मसलाई दही बड़ों और कबाब में उलझा हुआ था। रहने दो भाई, सुबह देख लेना। अब उस आसारे कदीमा को इस अंधेरे में ढूंढोगी? ऐसी भी क्या आफत है? अब्बा ने कहा। आप भी कमाल करते हैं। नमाज के फौरन बाद तो आपके दोस्तों और मुलाकातियों का तांता बन जाता है। सुबह कब बनाऊंगी और कब खिलाऊंगी? अम्मी बड़बड़ाती हुई किचन में घुस गईं। बबली आओ, तुम्हारी मेहंदी लगा दूं। बाजी को आखिरकार उसकी रोनी सूरत पर तरस आ ही गया। मोमबत्ती की लरसती रोशनी में
کچھ آڑا ترچھا بنا کر انہوں نے جیسے بلا ٹالی۔ ببلی کی مہندی کیا لگی، گویا سارے زمانے کے مسائل ختم ہو گئے۔ امی کی سل، کپڑوں کی استری، بھابھی کی سلائی، سب پر نیند کا پردہ پڑ گیا۔ صبح امی کی آواز پر اس نے چادر منہ پر سے ہٹائی۔ عید کے دن صبح صبح جاگنے سے اس کو سخت اختلاف تھا، مگر اٹھنا پڑا۔ گھر میں سب جاگ چکے تھے۔ ہمیشہ کی طرح شیر خورما میز پر تیار رکھا تھا۔ گھر بھر کی صفائی ہو چکی تھی۔ باجی بستروں کی چادریں بدل رہی تھیں۔ بھابھی بچوں کو نہلا رہی تھیں۔ امی باورچی خانے میں تھیں۔ ابا تمام لڑکوں کے ساتھ نماز کے لیے جا چکے تھے۔ سب کچھ پہلے جیسا ہی تو تھا، مگر پھر بھی کچھ کمی سی تھی۔ ہاں، باجی نے کیسٹ پلیئر پر گانے نہیں لگا رکھے تھے، ورنہ وہ تو چاند رات کو ہی اچھے اچھے کیسٹس الگ کر کے رکھ لیتی تھیں اور صبح سویرے سے جو بجانا شروع کرتی تھیں تو امی ابا کی ڈانٹ پر ہی بند کرتی تھیں۔ مگر آج ایسا نہ ہونے سے ایک سونا پن اور سناٹا طاری تھا سارے گھر پر۔ سب کو سلام کرنے اور عید مبارک کہنے کے بعد وہ باہر صحن میں آ گئی۔ پودے بیچارے سوکھے پڑے تھے۔ صحن بھی آج پانی سے نہیں دھلا تھا، ورنہ عید والے دن بہت سویرے ہی ماسی خاص طور پر پائپ لگا کر اسے دھویا کرتی تھی۔ گیٹ کھلنے کی آواز پر اس نے وہاں دیکھا۔ ابو اور بھائی نماز پڑھ کر واپس آ گئے تھے۔ اس نے سب کو سلام کیا۔ ابا نے سر پر ہاتھ پھیر کر پیار کیا اور بھائی جان عید مبارک کہتے ہوئے ہمیشہ کی طرح دونوں ہاتھ پھیلا کر اس کی طرف بڑھے اور پھر ٹھٹک کر رک گئے۔ ارے، تم نے کپڑے نہیں بدلے ابھی تک؟ انہوں نے کہا۔ نہیں، دل نہیں چاہ رہا، اس نے کندھے اچکا کر کہا۔ کیا کہا؟ تمہارا دل نہیں چاہ رہا؟ تم تو سب سے پہلے تیار ہونے والوں میں سے ہو عید کے دن، بھائی جان نے بہت حیرت سے کہا۔ گیٹ کھلنے کی آواز پر کچھ کہتے کہتے رک گئی۔ ابا کے دوستوں کی کھیپ آنی شروع ہو گئی تھی۔ وہ سلام کر کے اندر آ گئی، مگر مہمان زیادہ دیر ٹھہرے نہیں۔ گرمی اور حبس سے گھبرا کر جلدی سدھار گئے، ورنہ بقول امی ابا کے دوست تو لگتا ہے گوند سے چپک جاتے ہیں صوفوں کے ساتھ۔ کیا مصیبت ہے یار، لائٹ نہ ہو تو بندہ ایک گلاس ٹھنڈا پانی بھی نہیں پی سکتا۔ بھائی جان کو دراصل فریج کے پاس جا کر یاد آیا تھا کہ وہ غریب کسی کام کا نہیں۔ وہ گلاس پٹک کر جھنجھلاتے ہوئے سیڑھیاں چڑھ گئے۔ یہ بھی کوئی عید ہے اللہ میاں؟ ببلی نے بے دلی سے اوپر دیکھا۔ ہیں؟ اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا۔ پنکھا ہل رہا تھا، ہولے ہولے، آہستہ آہستہ۔ لائٹ آ گئی! بے اختیار اس کے منہ سے نکلا، لائٹ آ گئی! بھائی جان چھلانگے مارتے ہوئے نیچے اترے اور چیخے، لائٹ آ گئی! باجی اپنے کمرے سے چلائیں۔ کیا لائٹ آ گئی؟ ابا کی آواز میں عجیب سی بے یقینی تھی۔ یا اللہ تیرا شکر ہے، امی نے خوشی سے کہا۔ یوں لگا جیسے پل بھر میں جادو کی چھڑی پھر جانے سے گھر یہاں سے وہاں تک بدل گیا۔ سب کی شکلوں پر چھائی یاسیت کی جگہ بشاشت نے لے لی۔ بھائی جان نے لپک کر ٹی وی کھول دیا۔ باجی کے کمرے سے گانوں کی بلند آوازیں آنے لگیں۔ ابا نے جھٹ پانی کی موٹر چلا دی۔ پنکھے چلنے لگے، نلوں میں پانی آنے لگا، بلب جلنے لگے، فریج چلنے لگا۔ گھر جیسے زندہ ہو گیا۔ آہا، عید تو اب ہوئی ہے، ببلی نے مسکرا کر سوچا اور اپنے کمرے کی طرف بڑھی، جہاں اس کا عید کا جوڑا اس کا انتظار کر رہا تھا۔